अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आई होप कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे और हमेशा अच्छे ही रहे। हमारी जानिब से यही दुआ है अपने रब करीम की बारगाह में। सूरह कौसर शरीफ कुरान मजीद में ये सबसे छोटी सूरह मुबारक है। आज इसी का वजीफ़ा आपके सामने मैं हाजिर कर रहा हूँ, और यह वजीफ़ा की नीयत से नहीं बल्कि आप चाहें तो इसको अमल में लाएं या सुनकर इस पे अमल करने की कोशिश करें। आज जो लोग हमेशा गरीबी का गुण गाते हैं कि मैं परेशान हूँ, हालात ख़राब हैं, या हालात इतने ख़राब है कि पैसा आता है टिकता नहीं, इतनी गरीबी है कि फैमिली बहुत मुश्किल से चल पा रही है, हालात इस मोड़ पर ला दिया कि किसी को कहना भी गवारा नहीं, किसी के सामने हाथ फैलाने में दिल नहीं करता लेकिन हाथ फैलाना पड़ता। वजह क्या है कि पैसे ही नहीं है, फैमिली की परवरिश हो नहीं पा रही, बच्चे बिलख रहे हैं, गरीबी उरूजियत पर फाइज है। जब उनसे आप कोई बात कहेंगे वो बात तो आपकी ज़रूर सुनते हैं, हमारी आपकी बात तो ज़रूर सुनते हैं, लेकिन उस पर अमल नहीं करते। उन लोगों को चाहिए कि इस आयत मुबारका को अपने अमल में लाएं, अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। वरना मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर आप कुरान और हदीस को छोड़कर, अल्लाह और उसके रसूल को छोड़कर, अल्लाह और उसके रसूल के प्यारे सहाबा को छोड़कर आप पूरी दुनिया में भटक जाएं, आपको कामयाबी नहीं मिलने वाली। कुछ ऐसी सूरह मुबारक जिनके ताल्लुक से फरमाने मुबारक भी है, उन्हीं में से एक सूरह कौसर शरीफ भी है। यह आयत मुबारक की तफसील काफ़ी लंबी है, मैं शॉर्ट में बताने की कोशिश करूंगा। पहले आप छोटी सी तफसील आप इसे ज़रूर सुन लें, नहीं तो फिर हमें बताने में भी अच्छा नहीं लगेगा और आपको सुनने में भी अच्छा नहीं लगेगा। अगर मैं डायरेक्ट वजीफ़ा बता दूँ, इसकी तफसील न बताऊँ, यह आयत मुबारक किसके ताल्लुक से है और तफसीर में वो कौन कौन सी बातें आई हैं जो आपका जानना बेहद ज़रूरी है। इसी तरीके से आपके इल्म में इजाफा तो हो जाएगा, मालूम तो हो जाएगा ये किस सिचुएशन में थी, किस मोमेंट में आयत मुबारका नाजिल हुई थी। इन्ना अअतैनाकल कौसर, ये आयत मुबारका ओनली फॉर 3 आयत पर मुश्तमिल है। एक इन्ना अअतैनाकल कौसर, एक आयत कंप्लीट, फसल्लि लिरब्बिका वनहर, 2 आयत कंप्लीट, इन्ना शानिअका हुवल अबतर, 3 आयत कंप्लीट, सिर्फ 3 आयत। इसकी तफसीर में बहुत सारे मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाल है, उन सब का कवाल का खुलासा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि ऐ महबूब, बेशक हमने तुम्हें बेशुमार खूबियाँ अता फरमाई और कसीर फ़ज़ाइल इनायत करके तुम्हें तमाम मखलूक पर अफजल किया। आपको हुस्न ज़ाहिर भी दिया, हुस्न बातिन भी अता किया, नस्ब आली भी, नबूवत भी, किताब भी, हिकमत भी, इल्म भी, शफाअत भी, हौज़ कौसर भी, मकाम महमूद भी, उम्मत की कसरत। देखिए यहाँ पर वजीफा से मुराद ये नहीं कि एक किसी चीज़ को आप खास टाइम पे पढ़ लें, नहीं, कुरान की सारी आयत मुबारक का वजीफा अगर आप नमाज के बाद करें तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी मंजिलों को आसान कर देगा, आप मंजिल तक पहुंच जाएंगे। शर्त यह है कि सारी आयत मुबारक ही वजीफा है, लेकिन कुछ कुरान मजीद में ऐसी आयत मुबारक भी मौजूद हैं जिनकी फ़ज़ाइल व कमालात कोई आम नहीं है, बल्कि इनकी फ़ज़ाइल व कमालात हदीस पाक से साबित है। और आका अलैहिस्सलाम ने भी दीन के दुश्मनों पर गलबा भी, फतुहात की कसरत भी और बेशुमार नेमतें और फज़लतें अता की जिनकी इंतहा नहीं। ये खातिरुल कौसर तहतुल आया की तफसीर में मौजूद हैं। और मैं आपको बताऊं, इसके ताल्लुक से वो 5 बातें हैं जिनका आपका जानना बेहद ज़रूरी है। इसलिए आयत कुरान मजीद में बहुत सारी आयत मुबारक अगर आप नमाज की बात करते, अल्लाह तबारक व तआला आपको नेमत और रिफ़ात दौलतों से नवाजेगा, इसलिए कि मुझे अपने रब की ज़ात पर यकीन है। वो कोई और होगा जिसे अपने रब की ज़ात पर यकीन नहीं, मुझे अपने मौला पर यकीन है, मुझे अपने खुदा पर यकीन है। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों का इम्तिहान लेता है। ये कई मरतबा मैं आपके साथ बता चुका हूँ। अल्लाह तबारक व तआला कभी आपका इम्तिहान ले, इस हालात में आज इस हालात का सामना करें कि गरीबी, परेशानी, बलाएं, दुश्मनी सब एक साथ आप पर गालिब आ गई है, फिर भी हार नहीं मानना, फिर भी रब की ज़ात पर भरोसा करना है। वो आयत मुबारक है, वो सूरह मुबारक है जो सूरह कौसर के नाम से जानते हैं। 5 बातें ऐसी, इसके बाद सुन ले, फिर उसके बाद मैं आपको वजीफे का अमल आपके साथ शेयर करता हूँ। बहुत ईजी है, मुश्किलों भरा नहीं है। ऐसा नहीं कि ये ऐसा मुश्किल वजीफा है कि हम कर नहीं पाएंगे, बिल्कुल सोचने की बेसी ज़रूरत नहीं है आपको। पहली बात यह कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौसर अता कर दी, क्योंकि यहाँ ये नहीं फरमाया कि हम आपको कौसर अता करेंगे। सबसे पॉइंट वाली बात यही है कि जो आज ये ज़ालिमीन, मुखालिफिन, गैर मुक़ल्लिद हो या देवबंदीज़म हो या वहाबीज़म, इन कीड़ों का यही कहना है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब को कौसर अता करेगा। नहीं, ये रॉन्ग है। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये नहीं फरमाया कि ऐ महबूब हम आपको अता करेंगे, नहीं, बल्कि अता फरमा दी है अल्लाह तबारक व तआला ने। अब मेरे हुजूर जिसको चाहे नवाजे, जिसको चाहे न नवाजे। ये पहली बात कंप्लीट। इसकी तफसीर में 5 बातें मौजूद हैं।
سورہ کوثر کی جب آپ تفسیر پڑھیں گے سورۃ الجنان میں، اب آئے دوسری تیسری کے بعد پہنچے، دوسرے نمبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ عطا ان کے نبی اور رسول ہونے کی وجہ سے نہیں ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے حضور نبی تھے، رسول تھے، سید الانبیاء تھے، آخری نبی تھے، نبوت کا دروازہ بند ہو گیا اس لیے نہیں، بلکہ آقا علیہ السلام کی ذات کی وجہ سے جو شان محبوبیت کی صورت ہے، کیونکہ یہاں یہ فرمایا گیا اعطیناک، ہم نے آپ کو عطا فرمائی، یہ نہیں فرمایا کہ اعطینا یا اعطینا النبی، یہ نہیں فرمایا گیا۔ یہ دوسری بات۔ تیسری بات یہ ہے کہ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ عطا کی کسی عبادت اور ریاضت کی وجہ سے نہیں، بلکہ ان پر یہ عطا اللہ کی عظیم فضل اور احسان کی وجہ سے ہے، کیونکہ یہاں عطا کا ذکر پہلے اور عبادت کا ذکر بعد میں ہوا۔ آپ چاہیں آیت مبارکہ میں غور کریں، عطا کا ذکر پہلے ہے اور عبادت کا ذکر بعد میں ہے۔ چوتھی بات یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو کوثر کا مالک بنا دیا تو آپ جسے چاہیں جو چاہے عطا کر سکتے ہیں۔ اور پانچویں بات یہ ہے کہ سید المرسلین اللہ کے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحت خود رب تعالیٰ فرماتا ہے، اور اعلیٰ حضرت سرکار امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ عنہ فرماتے ان اعطیناک الکوثر، ساری کثرت پاتے ہیں یہ ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں۔ بس یہ تفسیر تھی جو میں بتانا زیادہ بہتر سمجھتا تھا۔ اب اس کا عمل آپ سن لیں، عمل کافی مشکل بھرا نہیں ہے، بلکہ یہ 10 منٹ تو لگ ہی جائے گا مشکل سے میرے حساب سے، کوشش یہ اس میں تھوڑا زیادہ پڑھنا ہے تو اس لیے 10 منٹ نارملی لگ جائے گا، تو 10 منٹ آپ نکال سکتے ہیں، نہیں تو پھر زندگی کا مزہ ہی نہیں اگر 10 منٹ آپ عبادت اور ریاضات وظائف کے لیے نہ نکال پائیں۔ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ جب آپ عشاء کی نماز پڑھ کر فارغ ہو جائیں، فارغ ہونے کے بعد آپ چاہے مسجد میں پڑھ رہے ہوں یا گھر پڑھ رہے ہو، یا گھر سے مسجد کا ڈسٹینس کافی دور ہے، مسجد کافی دوری پر موجود ہے، آپ نہیں جا پا رہے ہو تو گھر ہی پر آپ پڑھ رہے ہو تو گھر پر بھی کر سکتے، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، آپ وہاں پر بھی کر سکتے ہیں۔ نماز پڑھ کے جیسے فارغ ہو تو 101 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے۔ درود پاک میں اگر آپ کو درود ابراہیم یاد ہے تو پڑھ لیں، نہیں تو کوئی بھی نارملی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، سب سے چھوٹی والی بھی، سب سے بڑی والی بھی، اور جو سب سے چھوٹی نہیں ہے اسے بھی پڑھ سکتے ہیں، جو میڈیم میں ہے، مرضی آپ کی رہے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر آپ کو سورہ کوثر شریف بھی آپ کو 313 مرتبہ پڑھنا ہوگی۔ 313 مرتبہ زیادہ نہیں ہے، بلکہ چھوٹی سورہ مبارکہ صرف 3 آیت تو ہے، زیادہ ہے ہی بھی نہیں، تو مشکل بھی نہیں ہے۔ اور پھر سے آپ درود پاک پڑھیے گا 101 مرتبہ، اور پڑھنے کے بعد لاسٹ میں 1 مرتبہ آیت الکرسی شریف اور 1 مرتبہ سورہ فاتحہ شریف پڑھ لیجئے گا، اس لیے کہ آیت الکرسی شریف میں بہت ساری خاص چیزوں کا ذکر ہے، اور سورہ فاتحہ شریف یہ تو پہلے بتا چکا ہوں، بہت سارے سورہ مبارکہ کا نچوڑ، پورے قرآن کا نچوڑ سورہ فاتحہ شریف ہے، اس لیے اس کو پڑھ لیجئے گا۔ پھر اس کے بعد دعا کر لیجئے گا، جو آپ خیال کیں، جو آپ سوچیں اپنے لیے بھی، جن پریشانیوں میں آپ گھرے ہوئے ہیں، جن پریشانیوں کا سامنا کر رہے ہیں، دعا کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا، آپ کے اوپر سے پریشانی بلاؤں کو دور کنار فرمائے گا۔ ہماری جانب سے یہی دعا ہے کہ آپ سلامت رہیں ہمیشہ۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، السلام علیکم۔